अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद हनीफ नजम। प्यारे पाकिस्तानियों और सच्चे मुसलमानों, आइए आगाज करते हैं वीडियो का। तमन्ना है कि दुनिया में कुछ काम कर जाएं। तमन्ना है कि दुनिया में कुछ काम कर जाएं, हो सके तो खिदमत इस्लाम कर जाएं। अपने प्यारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर नजराना अकीदत पेश करते हैं। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला शफीना सल्ले अला मुहम्मदिन। सच्चे मुसलमानों और अच्छे पाकिस्तानियों, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत आपका शुक्रिया कि आप रोज़ाना वक्त निकालते हैं और फिर एक ऐसी वीडियो देखने की कोशिश करते हैं जिससे हमें सिर्फ ये नहीं कि हदीस सुनने का मौका मिलता है, अपने प्यारे नबी का फरमान सुनने का मौका मिलता है या अपने रब का पैगाम मिलता है हमें, बल्कि इस सोच के तहत कि हम जो सुनेंगे, जो जानेंगे, उस पर कोशिश करेंगे कि अमल भी करें, क्योंकि हमारा प्रोग्राम अपने आप को बदलना है ताकि बदल जाए पाकिस्तान। तो उसके लिए पहले खुद को बदलना होगा और इस खुद को बदलने की जुस्तजू में हम रोज़ाना एक हदीस पर या कुरान पाक की एक आयत पर उसका तर्जमा करके, उसको समझ कर, उसे पर गौर करके फैसला करते हैं कि कोशिश करेंगे आइंदा ज़िंदगी में इस पर अमल करें और फिर अपने आप को बदल लें। इसको आगे शेयर इस नीयत से करते हैं कि हम इस नेक काम को, इस हदीस को दूसरों तक पहुँचाएँ और आखिरत में भी इसका सवाब मिले और साथ साथ दुनिया में भी अपने मुल्क को, अपने मज़हब की तरक्की और सरबलंदी के लिए उसमें अपना हिस्सा डालने का मौका मिले। इसी तरह से अपनी राय देते हैं कमेंट में आके, उसमें आप अपने राय का इजहार करते हैं, उस पर भी आपका बेहद शुक्रिया। तो आप चलते हैं आज की हदीस अपने प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की तरफ। तो आज का फरमान मुस्तफ़ा खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अनार को उसके अंदरूनी छिलके समेत खाओ क्योंकि ये मैदे को साफ करता है। मसनद अहमद, हदीस नंबर 22,726 22,726। तो मेरे प्यारे पाकिस्तानियों और अच्छे मुसलमानों, आज जो हदीस हमने पढ़ी है, जिसका तर्जमा हमने गौर करने के लिए फैसला किया है, वो इस तरह से है। उसमें यह बताया जा रहा है कि अनार को उसके अंदर एक, जिसे हम झिल्ली कहते हैं, यानी एक तो बाहर वाला छिलका होता है जो सख्त होता है, चबाया नहीं जा सकता, उसको नहीं कहा गया, बल्कि उसके अंदर जो बारीक सा सफ़ेद एक छिलका होता है उसको कहा गया है कि वो उसके समेत खाओ। हम वो भी निकाल के फेंक देते हैं, हम नहीं उसको खाते, लेकिन वो भी खाना चाहिए इसलिए कि ये मैदे को साफ करता है। तो फिर ये है कि सबसे बड़े डॉक्टर हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनसे बड़ा कोई डॉक्टर भी नहीं। तो इसलिए जब उन्होंने कह दिया कि उस छिलके समेत उसे खाया जाए, तो हम इंशाल्लाह वो भी खाएंगे और उसका भी फ़ायदा उठाएंगे, क्योंकि उनसे बेहतर बताने वाला और कोई नहीं। वैसे भी अनार के बारे में कहा जाता है कि पूरे अनार के अंदर एक कम से कम दाना जो है अनार का, वो जन्नत का होता है, यानी जन्नत के फल का हिस्सा होता है। तो इसलिए इसे अनार, वैसे भी यह है कि उसके बारे में एक मुहावरा ये भी मशहूर है कि एक अनार 100 बीमार। तो चलिए 100 बीमारों के लिए एक अनार ही काफ़ी है, लेकिन साथ साथ सूरत हाल भी यही है महंगाई की वजह से कि वाकई एक ही अनार लेके खाया जा सकता है, क्योंकि इतना महंगा होता है अनार। बहुत कम मौसम का जो, यानी इसका जो सीज़न का मौसम होता है उसमें होता है सस्ता थोड़ा, वरना ये तकरीबन
200 300 پھر 500 700 تک چلا جاتا ہے اس کا ریٹ. تو اس لیے وہ ویسے بھی ہر بندہ کھا نہیں سکتا، لیکن جب موقع ملے کھانے کا تو اسے باریک چھلکا جو اندرونی ہوتا ہے اس کے سمیت کھائیں، تو اس کا زیادہ فائدہ ہے. تو یہ اس حدیث میں ہمیں بتایا گیا. اور اب اس کے بعد ہم چلتے ہیں اپنی روز کی گفتگو کی طرف، جو کہ روٹین میں ہے، روزانہ کرتے ہیں، اور اس میں ایک آدھ بات کا اضافہ یا ایک بات کی کمی ہو جاتی ہے. اس طرح سے ہم گھما پھرا کے، یعنی جسے کہتے ہیں کہ اصل بات کی طرف، اصل مدعے کی طرف آتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں جو سب سے بڑی خامی ہے وہ جھوٹ بولنا اور دوسروں کی غیبت کرنا ہے. اس کو ختم کرنے کے لیے خود کو پہلے درست کیجئے، خود سچ بولنے کی عادت ڈالیے، سچ بولتے رہیے، سچ بولتے رہیے، اتنا بولیے کہ آپ کو عادت ہو جائے سچ بولنے کی. اسی طرح سے جھوٹ اور غیبت سے اپنے آپ کو بچاتے رہیں، اتنی عادت ہو جائے کہ ہم ہر حال میں، ہر جگہ پر غیبت سے اور جھوٹ سے اپنے آپ کو بچانے میں کامیاب ہو جائیں. اسی طرح سے کوشش کریں جب نماز پڑھتے ہیں تو نماز کے بعد تسبیح پہ، جو ہم تسبیح کرتے ہیں نا، وہ 33 بار سبحان اللہ اور 33 بار الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر، وہ تسبیح جو ہے کوشش کریں کہ وہ دانوں والی تسبیح جو ہے نا اس کی بجائے، یا وہ نمبروں والی تسبیح جو ہے اس کی بجائے کوشش کریں کہ یہ کام اپنی انگلیوں پر کریں، اپنی انگلیوں کی پوریں جو ہیں ان پر کریں. اس کا بھی فائدہ ہوگا. ایک تو تسبیح کی تلاش ختم، دوسرا یہ فائدہ ہوگا کہ اس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ جنت میں قبر میں جب اندھیرا ہوگا، اندھیری قبر میں یہ انگلیاں جو ہیں یہ روشنیاں کام دیں گی جن پر آپ نے ہر نماز کے بعد تسبیح پڑھی ہوگی، یا اللہ کا ذکر کرتے ہوئے کسی قسم کا بھی کوئی بھی اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو وہ گنتی اگر کرتے ہیں، آپ شمار کرتے ہیں. اللہ کے شمار نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ بے شمار نعمتوں سے نوازتا ہے تو ہمیں بھی بے شمار اس کا ذکر کرتے رہنا چاہیے، ہر وقت کرتے رہنا چاہیے. لیکن اگر اس کے باوجود کوئی ذکر آپ کرتے ہیں اور اس کا گنتی کا، یعنی اس کو شمار کرنا ضروری ہے، تو اس صورت میں یہ کوشش کریں کہ وہ انگلیوں کی پوروں پر، یعنی ہاتھ کی انگلیاں جو ہیں ان کی پوریں جو ہیں، حصے جو ہیں انگلیوں کے 3 حصے ہوتے ہیں، اس گنتی کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی انگلیوں کی پوروں پر اس کا ذکر کریں، تاکہ اس میں یہ فائدہ دیا گیا ہے کہ جب اندھیری قبر میں ہمیں اندھیری جگہ پہ رہنے کا موقع آئے گا تو اس وقت یہ روشنی کا سبب بنے گی، وہاں پر یہ قبر میں روشنی کریں گی. تو اس لیے بہتر ہے کہ تسبیح چاہے وہ نمبروں والی ہو چاہے وہ دانوں والی ہو، اس کی بجائے کوشش کریں کہ اپنی انگلیوں پر آ جائیں. تو یہ ایک اضافی بات آج کی تھی. اور اسی طرح سے کوشش کریں زندگی میں ایک پھلدار پودا ضرور لگائیں، تاکہ نہ صرف خود کھانے کا حق ادا کریں بلکہ آنے والے کل کے لیے، اپنی نسل کے لیے بھی کھانے کا انتظام کرنے میں کامیاب ہوں. تو اس طرح سے ہر وہ کام جس سے اللہ تعالیٰ اور اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راضی ہوں، اور ساتھ ساتھ اللہ کی مخلوق کے لیے کچھ بہتر کر سکتے ہوں، وہ کام کرنے کی کوشش کریں. خود نہیں کر سکتے ہیں تو جو کر رہے ہیں ان کی حوصلہ افزائی کریں، ان کو شاباش دیں. تو اس طرح سے آنے والے کل میں آہستہ آہستہ ہم اپنے پاکستان میں بہت کچھ بدل کر، بہت کچھ بہتریاں لا کر آگے بڑھ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہر وقت اور ہر جگہ آپ کی اور میری حفاظت فرمائے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.